अस्सलाम वालेकुम। आज हम मजून तैयार करेंगे। इसके फ़वाइद हैं। कुफ्ते भाग के लिए बेहद मुफीद है। मादा मुनव्विया कसीर तादाद में पैदा करती है। जिस्म की कमज़ोरी के लिए बेहद मुफीद है। मर्दों की तमाम कमज़ोरियों को सिर्फ 15 दिन में दूर करती है। जरियान, एहतलाम, सीरत इंसाल और ज़काफ़ती हिस्स के लिए लाजवाब चीज़ है। ये नुस्खा बहुत कदीम और आज़मूदा है। अगर आपकी उम्र 18 से 45 साल के दरमियान है तो आप ज़रूर इसको इस्तेमाल करें। इस मजून में हम चंद मजूनात शामिल करते हैं। नंबर 1 पर मजून रेग माही, मजून अर्द खुरमा और मजून मकल्लस जवाहरदार और लबूब कबीर करशी। बाकी इसके फ़वाइद ज़िंदगी में एक बार इस्तेमाल करने वाला ही बता सकता है। तो चले मजून बनाना शुरू करते हैं। हम अपनी मजून बनाने के लिए इन मजूनात को शामिल करेंगे। मजून रेग माही, मजून अर्द खुरमा, मजून मकल्लस जवाहरदार और लबूब कबीर करशी की। और सबसे पहले हम ओपन करते हैं मजून रेग माही अजमल की। ये फुल पैकिंग में है। इसको ओपन किया। इसके जो ख्वास हैं, जो फ़वाइद हैं, मकवी बा है, अज़ोई मखसूस में सख्ती पैदा करती है, उन सीन को गर्म रखती है, मादा तौलीद को बढ़ाती है और असाब को ताकत देती है। दूसरे नंबर पर मजून अर्द खुरमा, जरियान एहतलाम के लिए मुअस्सर दुआ, मकवी बा है, सीरत इंसाल को रोकती है। इसके जो फ़वाइद है, जरियान एहतलाम, मादा तौलीद की कमज़ोरी, सीरत इंसाल और जिनसी बेरुग़बती के लिए बेहद मुफीद है। अब है मजून मकल्लस जवाहर वाली। इसके जो फ़वाइद हैं, मादा मुनव्विया को गारा करती है, पेशाब से पहले और बाद में आने वाले कतरों में बेहद मुफीद है और ज़काफ़ती इसको दूर करके तिब्बी अमसाक पैदा करती है। मजून मकल्लस जवाहरदार करशी की। बेहद ये मजून लबूब कबीर करशी वालों की, जो सबसे कमाल और सबसे पावरफुल मजून है। लबूब कबीर सीरत इंसार के लिए, जरियान इहतलाम के लिए, ज़काफ़ती इसके लिए बेहतरीन मजून समझी जाती है और ये मादा मुनव्विया को बेहद गारा करती है। अब हम मजून बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले शामिल करेंगे मजून रेग माही अजमल की। इसको ओपन किया। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी लुक है इसकी। और इसमें जो अज्जा शामिल किए गए हैं, इनमें लौंग, संजबील, तुख्मे गुसर, तुख्मे सुंबत, जर्दी बेजा मुर्ग, जिससे कुश्ता बैसो मुर्ग बनता है। और रेग माही जो इसका सबसे ख़ास अज्जा है। और रेग माही 80,000 90,000 पर केजी है। और इस आखिर में इस पर इस्तेमाल की गई है माही रुपयाँ। इस सारी को हम अच्छी तरह से साफ कर लेंगे। अच्छी तरह से साफ करते हैं, कोई बाकी ना रह जाए। तो अब हम दूसरी मजून पकड़ते हैं, मजून अर्द खुरमा। ये मजून भी बहुत फ़ायदे और बहुत ही खुसूसियात की हामिल मजून है। इसको हम निकालते हैं। पहले हमने रेग माही निकाली, अब मजून अर्द खुरमा निकाल रहे हैं। इसमें जो अज्जा शामिल किए गए हैं वो है छुहारा नर, संगारा, खुशक, गोंद किकर, मगज़ पिस्ता, मगज़ नारियल, मगज़ बादाम, चलगोज़ा, इलायची, करनफल, पिपल कलाम वगैरह। अच्छी तरह से इसे साफ करते हैं। ये जो मजून है, जरियान इहतलाम के लिए मुअस्सर दुआ है और मकवी बा भी है और मर्दाना ताकत में भी इजाफे का बायस बढ़ती है, सीरत इंसाल रोकती है और मादा तौलीद को गारा करती है, अच्छा खासा गारा करती है। जिन मरीज़ को जरियान इहतलाम, मादा तौलीद की कमज़ोरी, मर्दाना कमज़ोरी, सीरत इंसाल और जिनसी बेरुग़बती, उनको ज़रूर इस्तेमाल करानी चाहिए।
تیسرے نمبر پر جو ہماری مجون ہے وہ ہے مجون مغلظ جوہر والی۔ یہ جو مجون ہے مادہ منویہ کو گارا کرتی ہے، پیشاب سے پہلے اور بعد میں قطرہ آنے میں مفید ہے۔ پیشاب سے پہلے اور بعد میں جو قطرے آتے ہیں اس کے لیے بے حد مفید ہے، اور جو مادہ منویہ پتلا ہوتا ہے، سپرمس کی کمی ہوتی ہے، اس کے لیے بے حد مفید چیز ہے۔ ذکاوت حس دور کر کے طبی امساک پیدا کرتی ہے۔ اس کے جو اجزاء ہیں تودری سرخ، بہمن سرخ، شکاکل مشری، بہمن سفید، موسلی سیاہ اور سفید، بیچ بند، اسکند نگوری، کمر کس، اندر جو شیری، سمندر شوک، زنجبیل، گوند کندر، سوئے، ستاور، خشخاش، تال مکھانا، تخم کونچ، گردوں کے لیے یہ بڑی زبردست چیز ہے تخم کونچ، اور موچرس، اور کمر کے درد کے لیے موچرس بڑی کمال کی چیز ہے۔ ورق نکرہ، یہ اعضائے رئیسہ کی طاقت کے لیے بڑی کمال کی چیز ہے۔ جوہر موخرہ، اور یہ بھی بہت کمال چیز ہے، اسی وجہ سے اسے جوہر والی کہا جاتا ہے۔ اس کو ہم نے شامل کر لیا۔ یہ تھی مجون مغلظ جوہر والی۔ اب ہم آتے ہیں لبوب کبیر۔ بعض حکمات تو اسے مجونوں کی سردار مجون بھی کہتے ہیں۔ کبیر کا معنی ہے بہت بڑا۔ یہ بھی مجون مادہ منویہ کو گارا کرتی ہے، مردانہ کمزوری کو دور کرتی ہے، اور پٹھوں کی طاقت کے لیے بے حد مفید چیز ہے۔ مردانہ کمزوری اور مادہ منویہ کا پتلا پن کے لیے زبردست اور لاجواب چیز ہے۔ اس ساری کو ہم نکالتے ہیں۔ ہم نے یہ چاروں مجونیں نکال رہی ہیں۔ ریک ماہی بھی اس میں شامل کی ہے، مجون ارد خرما بھی کی ہے، مجون مغلظ جوہر دار بھی کی ہے، اور لبوب کبیر کرشی کی بھی کی ہے۔ ان ساری مجونوں کو ہم اچھی طرح سے مکس کر لیتے ہیں، اور یہ بہت ہی کمال اور لاجواب چیز مجون بنی ہے۔ سکہ بند مجون جسے کہتے ہیں وہ بنی ہے۔ اب مریض کی حالت پر آپ اس میں اب کچھ بھی شامل کر سکتے ہیں۔ کوئی کشتہ شامل کرنا چاہیں، کوئی ورق وغیرہ شامل کرنا چاہیں، یا سافران شامل کرنا چاہیں، یا امبر زعفران، جو بھی آپ استعمال کرنا چاہیں آپ اس اسٹیج پر کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ احتلام جریان کے مریض کو استعمال کرا رہے ہیں تو اس میں کشتہ کلی ضرور ڈالنا ہے۔ اگر آپ صورت انزال کے مریض کو استعمال کر رہے ہیں تو یا کشتہ بارہ سنگا یا کشتہ جست آپ نے ضرور اس میں شامل کرنا ہے، اور کشتہ سید آتا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر مریض کو خون کی کمزوری ہے تو کشتہ فولاد بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اس کے آپ فوائد جان کر خود واقف ہو گئے ہوں کہ کتنے کمال کے فوائد ہیں۔ یہ سب جو مجون کے فوائد ہیں، مقوی پا ہے، عضوی مخصوص میں یہ مجون بے حد سختی پیدا کرتی ہے، جو مردانہ کمزوری ہوتی ہے اس میں لاجواب چیز ہے، اور مادہ منویہ کو بے حد گارا کرتی ہے۔ یہ مریض کو آپ 1 مہینہ استعمال کرا دیں، اس میں مادہ منویہ اتنا ہو جائے گا کہ سنبھالا نہیں جائے گا۔ یہ جو مجون ہم نے بنائی ہے ازمودہ مجون ہے، اور اس کے فوائد اور رزلٹ بہت ہی کمال کے ہیں۔ اعضائے رئیسہ کی کمزوری کے لیے بے حد مفید ہے، اور یہ مجون دل کی طاقت کے لیے، گردوں کی پاور کے لیے بے حد مفید چیز ہے۔ اور جن لوگوں کو پیشاب قطرہ قطرہ آتا ہے، جن لوگوں کو پیشاب قطرہ قطرہ آتا رہتا ہے، ان کے لیے بے حد مفید چیز ہے۔ یہ مثانے کی کمزوری کو توڑ کر کے مثانے کو قوت بخشتی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، تو پھر ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینک یو، شکریہ۔